चंद ही मिनट पर जहाज़ की टेल बंद हो गई। मुझे फ़ौरन ही पैराशूट ट्रेनिंग याद आ गया। अभी मुझे अपनी तरबियत मुकम्मल करके वापस आए 2 माह ही गुजरे थे जब कुदरत ने मुझे आजमाइश की भट्टी में डालने का फ़ैसला कर दिया था। मैं कड़ी कड़ी आजमाइशों से गुजरा था। PTW में गुजरा एक एक लम्हा सवारिया निशान बनकर मेरे सामने आन खड़ा हुआ। मेरी तरबियत करने वाले स्टाफ की शक्लें एक एक करके मेरे सामने नुमाया होने लगी थी। वो सब लोग सवाल बनकर मेरे सामने खड़े थे और अपनी तरबियत का हक मांग रहे थे। उन्होंने दिन रात एक एक लम्हा मेरे साथ बिताया था। तरबियत का एक एक सबक मेरे लाशऊर में जाग उठा। थोड़ी ही देर बाद दरवाजे बंद हो गए। जहाज़ के इंजन ज़ोरदार गिड़गिड़ाहट पैदा कर रहे थे। मखसूस बत्तियों ने जल बुझकर जहाज़ के टेक ऑफ करने का इशारा दिया और चंद मिनट बाद हम फ़िज़ा की लामुतनाही वसतों में गुम अपने अपने मुस्तकर की तरफ बहवे परवाज़ थे। जहाज़ में सकूत तारी था। इंजनों की गिड़गिड़ाहट थी या फिर हमारी सोचें। मैं जान सकता था कि यहाँ मौजूद लोग क्या सोच रहे हैं। अपने साथ बैठे हवालदार मेहर खान पर मैंने एक नज़र डाली। वो बेइख्तियार मेरी तरफ देखकर मुस्कुरा दिया। अचानक ही जहाज़ के अंदर लगी सुर्ख बत्ती जलने लगी। ड्रॉपिंग जोन आ गया था। तैयार कमांडोज़ ड्रॉपिंग जोन। पायलट का मुख्तसर सा पैगाम सुनाई दिया। नाराए तकबीर। हवालदार मेहर खान शिद्दत गैज़ो गज़ब से फट पड़ा। अल्लाह अकबर। कमांडोज़ तन कर खड़े हो गए। चेक। मेजर साहब का हुक्म सुनाई दिया। पास पास पास। हर कमांडो बारी बारी अपने से अगले जवान का हॉर्न्स और पैराशूट चेक करता और पास कहकर अपनी तरफ से उसके सही होने का ऐलान कर देता। ये सारा अमल बमुश्किल 2 मिनट में मुकम्मल हो गया। कमांडोज़ मशीनी अंदाज में अपनी तरबियत दोहरा रहे थे। एन उन लम्हात में जहाज़ के दरवाज़ों पर लगे सुर्ख बल्ब रोशन हो गए। इन बल्बों के ऊपर लगी एक घड़ी में हिंसे जलने बुझने लगे। स्टैंड इन द डोर। मेजर साहब पुकारे। हैदर हैदर पुकारते सरबुलंद जियाले मोक डोर्स की तरफ बढ़ने लगे। सबसे पहले छलांग लगाने की सादत मुझे नसीब होने वाली थी, क्योंकि हमारी तरबियत के मुताबिक मैदान अमल में हर काम का आगाज़ हमेशा अफसर करते हैं। जैसे ही मैं अपनी स्टैटिक लाइन सीधी करके दरवाजे तक पहुंचा, अचानक ही दरवाज़ा खुल गया। एक लम्हे के लिए मुझे अपने वजूद के डगमगाने का एहसास ज़रूर हुआ था, लेकिन ये लम्हा इंसानी सोच से भी मुख्तसर था। मेरे कदम तो जैसे फ़र्श में गड़े हुए थे। जंप कमांडोज़। मेजर साहब की धाड़ जहाज़ में हवा के ज़ोर से दर आने वाले शोर पर मुकम्मल हावी थी। अल्लाह अकबर। मैंने अपनी स्टैटिक लाइन को झटके से आगे की तरफ धकेला और दुश्मन की फ़िज़ाओं में छलांग लगा दी। चंद ही सेकंड बाद एक ज़ोरदार झटके से मेरा पैराशूट खुल गया। मेरे हवास मुकम्मल बहाल थे और आंखें बखूबी फ़िज़ा का जायज़ा ले सकती थीं। बूढ़ा आसमान मेरे साथ साथ ज़मीन की तरफ झुक रहा था। सितारे टिमटिमा कर मेरे साथियों को खराजे तहसीन पेश कर रहे थे। मैं अपने गिरदागिर्द फ़िज़ा में अपने साथी छाता बरदारों का बखूबी नज़ारा कर सकता था। हमारा पायलट बड़ा ज़हीन था। वो जहाज़ को दुश्मन के रेडार की बरकी आंखों से बचाकर बड़ी होशियारी से यहाँ तक ले आया था, लेकिन नेविगेटर शायद अंदाजे की गलती का शिकार हो गया। पठानकोट को पंजाब और कश्मीर का सरहदी इलाका कहा जाता है। उसके फ़ौरन बाद ही जम्मू शुरू हो जाता है और पंजाब की तरफ आएँ तो भारत के ज़िला गुरदासपुर की तहसील दुनिया नगर आती है। ये तमाम सरहदी इलाके हैं जहाँ ज़माना जंग हो या अमन, फ़ौजें हमेशा चौकस रहती हैं। भारत और पाकिस्तान की सरहद पर बिलाशुबा ये सबसे ज़्यादा हसास सरहदी इलाका है। हमें मंसूबे के मुताबिक 5 टोलियों में इकट्ठे होकर मरबूत होना और हमलावर होना था। मैं अपनी टोली का कमांडर था और मेरे साथी 10 जानबाज मौजूद थे। जिस इलाके में हमें उतारा गया ये नहरों, नदी नालों, पहाड़ों, टेलों और दरख्तों से अटा पड़ा था। ये तो हमारी ट्रेनिंग के दौरान पैरालैंडिंग की मशक का सदका था कि यहाँ पैरा कमांडोज़ किसी न किसी तरह ज़मीन तक पहुँच गए, वरना रात के अंधेरे में यहाँ दरख्तों और पथरीले टीलों से बच निकलने के मौके ना होने के बराबर थे। ज़मीन से कदम छूते ही मुझे अपने साथियों की फ़िक्र दामनगीर हुई। मेरे करीब मेरे 2 और साथियों ने लैंड किया था। मैंने फुर्ती से अपना पैराशूट समेटा और वहीं रुककर अपने साथियों की आमद का मुंतज़र हो रहा। करीबन आध घंटे बाद मेरे बाकी साथी वहां जमा हो सके। अभी तक हमें दूसरी टोली का इल्म नहीं हुआ था, ना ही मेरा राब्ता किसी दूसरे सेक्शन से कायम हो सका था। जब मेरा ग्रुप इकट्ठा हुआ, हमने मुकामी नक्शे की मदद से उस जगह का जायज़ा लिया तो अंदाज़ा हुआ कि हम अभी मतलूबा हदफ से कम अज़ कम 12 से 15 मील दूर। मैंने अंदाज़ा लगाया अगर हम पैदल यहाँ से अपने टारगेट की तरफ चलना शुरू कर दें तो मतलूबा मुकाम पर पहुँचने तक उजाला फैलना शुरू हो जाता है और वापसी के लिए तो सूरज निकल आना लाजमी था।
دوسری طرف صورتحال یہ تھی کہ ابھی تک میرا رابطہ یونٹ کمانڈر میجر صاحب سے بھی قائم نہیں ہو سکا تھا۔ مجھے جو بھی فیصلہ کرنا تھا فوراً کرنا تھا اور اس پر فوراً ہی عمل پیرا ہونا تھا۔ زندگی میں ایسے نازک اور اہم موڑ ضرور آتے ہیں جب قدرت انسان کو امتحان کی ایسی بھٹی میں اچانک ہی پھینک دیتی ہے جہاں سے وہ اپنی عقل اور علم کے بلبوتے پر کم از کم کبھی باہر نہیں آ سکتا۔ یہ قدرت کی عجیب ستم ظریفی تھی کہ یہ مقامات آغاز ہی سے میرا مقدر بننے لگے تھے۔ میں نے اپنے وائرلیس آپریٹر کی طرف دیکھا جو بیچارہ 15-20 منٹ سے باقی گروپوں سے رابطے کی سرتوڑ کوشش کر رہا تھا۔ میری آنکھیں اسی پر گڑی تھی کہ جبکہ باقی جوان ترتیب اور تنظیم کے مطابق میرے گرداگرد پھیلے ہوئے تھے۔ میں نے ایک مرتبہ پھر بڑی بے چینی سے وائرلیس آپریٹر سے رپورٹ طلب کی۔ "نو کانٹیکٹ سر"، اس نے بڑی مستعدی سے جواب دیا۔ "اوکے، آپریشنل کمانڈ سے ملاؤ"۔ میں نے چاہا کہ صورتحال بتا کر ہدایات طلب کروں۔ جلد ہی ہمارا رابطہ آپریشنل کمانڈ سے بحال ہو گیا۔ میں نے علاقے کی کیفیت بتا کر، دوسرے گروپوں کے حالات بتا کر اگلے اقدام کے لیے احکامات طلب کیے۔ نمبر 7، اس علاقے میں انڈین بختربند ڈویژن موو کر رہا ہے۔ تم لوگ پسپائی اختیار کرو اور سرحد عبور کر کے صبح ہونے تک واپس پہنچنے کی کوشش کرو۔ آؤٹ۔ آپریشنل کمانڈ سنا دیا۔ سپاہی کا فرض احکامات کی تعمیل ہے اور بس، وہ سوچتا نہیں عمل کرتا ہے، یہ جانے بغیر کہ اسے کیا حکم دیا جا رہا ہے۔ مستقبل کا مورخ جب کبھی پاکستان کی کسی بھی جنگ کی تاریخ لکھے گا تو وہ ایک بات ضرور کہے گا کہ چھوٹے افسروں اور جوانوں نے کبھی اپنے فرض سے کوتاہی نہیں برتی۔ اگر کبھی پلاننگ میں کوئی خامی رہ گئی تھی تو وہ افسران بالا کے سبب۔ پاکستانی فوج کی عظمت کا راز یہی ہے کہ اس کے جوانوں اور افسروں نے اپنے اعلیٰ کمانداروں کے احکامات کو عمل کی کسوٹی پر کبھی نہیں پرکھا۔ میرے ساتھ جو کمانڈوز کھڑے تھے وہ اپنے دل میں جانے کیا کیا ارمان رکھتے تھے، لیکن جب میں نے انہیں ہائی کمان کے نئے حکم سے آگاہ کیا تو کیا مجال جو کسی کے پیشانی پر بل پڑا ہو۔ میں نے نقشے کے ذریعے اندازہ لگا لیا کہ صبح تک کسی بھی صورت ہمارا یہاں سے پاکستان پہنچنا ممکن نہیں تھا۔ اس کی ایک بڑی وجہ تو مقامی سرحد سے ہماری ناشنائی تھی اور دوسری یہاں انڈین فوج کی موجودگی۔ ہمیں نقشے کی مدد سے اندھوں کی طرح راستہ ٹٹول کر سرحد عبور کرنا تھی۔ پھر بھی میں نے فیصلہ کیا کہ ہم پاکستان کی طرف اپنا سفر جاری رکھیں گے۔ اگر ہمیں راستے میں صبح کا اجالا ہو گیا تو ہم رات تک کا وقت وہیں چھپ کر گزاریں گے اور پھر رات کی تاریکی میں سرحد عبور کر جائیں گے۔ میں نے اپنے جوانوں کو مراجعت کا حکم دیا۔ ہم لوگ فوراً ہی جنگی فارمیشن میں پسپائی اختیار کرنے لگے۔ میں نے جنگلی گھاس، ندی نالوں اور ویران علاقے کو اپنی واپسی کے لیے منتخب کیا تھا۔ سڑک کے راستے واپس جانے کے امکانات نہ ہونے کے برابر تھے کیونکہ اس راستے پر بھارتی فوج کی نظر بہت پہلے سے ہی رہی ہوگی۔ میں نے اپنے جوانوں کو بکھر کر لیکن مربوط طریقے سے پاکستانی سرحد کی طرف چلنے کی تلقین کی تھی۔ میں نے کچھ راستہ سڑک کے ساتھ ساتھ طے کرنا تھا تاکہ اپنی صحیح سمت کا آسانی سے تعین کر سکیں۔ ابھی بمشکل 1.5 فرلانگ ہی چل پائے تھے کہ سب سے آگے چلنے والے ایک جوان نے، جو اس علاقے سے کچھ شد بدھ رکھتا تھا، اچانک ہی ہمیں رکنے کا اشارہ کیا۔ تمام جوان وہیں رک گئے۔ میں اپنی جگہ سے آگے نکلا اور اس کے نزدیک پہنچ گیا۔ اس علاقے کی پوزیشن کچھ اس طرح کی تھی، سامنے کا منظر نظر آ سکتا تھا، وہ اوروں کا نہیں۔ اس طرح جو اور دیکھ سکتے تھے اسے میں دیکھنے سے محروم رہتا۔ "سر، وہ سامنے"، اس نے انگلی سے ایک سمت اشارہ کرتے ہوئے سرگوشی کے لہجے میں کہا۔ اندھیرے میں کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس نے بڑی سڑک کی طرف اشارہ کیا تھا جو پٹھان کوٹ سے جموں کو جاتی ہے۔ کمانڈوز کی چھٹی ہی سخت ترین تربیتی مراحل میں سے گزرنے کے بعد کچھ زیادہ ہی تیز ہو جاتی ہے۔ میں نے چند سیکنڈ آنکھیں پھاڑ کر اس طرف دیکھا، اپنے کان بھی کسی ممکنہ